चौधरी खालिद मुनीर मुस्लिम लीग नून के निहायत मुतहर्रिक और मुखलिस रहनुमा हैं, जो अपनी सियासी बसीरत, अवामी खिदमात और खुलूस के बायस इलाके में एक मुनफरद मुकाम रखते हैं। अवाम के मसाइल के हल में उनकी दिलचस्पी और उनकी समाजी वाबस्तगी उन्हें लोगों के दिलों के करीब रखती है। चौधरी खालिद मुनीर हमेशा हर खास व आम के दुख सुख में शरीक होते हैं और इंसानी हमदर्दी का बेहतरीन नमूना पेश करते हैं। आज इतवार का दिन चौधरी खालिद मुनीर ने कैसे गुजारा, आइए आपको बताते हैं। चौधरी खालिद मुनीर ने दिन का आगाज गाँव लोहीबेरवान के दौरे से किया। वहाँ उन्होंने हवलदार अली अकबर मरहूम के बेटे मलिक नोमान और मलिक इमरान के वालिद मलिक अख्तर हुसैन की वफात पर उनकी रिहाइशगाह जाकर ताजियत की, दुआए मगफिरत की और अहले खाना को दिलासा दिया। बाद चौधरी खालिद मुनीर मोड़ा पड़ी पहक गए, जहाँ उन्होंने हाजी मुनव्वर की हमशीरा की वफात पर फातिहा ख्वानी की और उनके अहले खाना से इजहार हमदर्दी की। उसके बाद उन्होंने ढोक कश्मीरिया का भी दौरा किया, जहाँ वो आरिफ भट्ट के जवां साला बेटे की नमाज जनाजा में शरीक हुए, मैयत को कंधा दिया और गमजदा खानदान के साथ उनके दुख में शरीक हुए। गम के लम्हात में शरीक होने के बाद चौधरी खालिद मुनीर अपने करीबी साथियों के हमरा खुशी के मौका पर भी शरीक हुए। सबसे पहले उन्होंने पनवाल की मारूफ शख्सियत राजा नजाकत के बेटे की दावती वलीमा में शिरकत की और उन्हें मुबारकबाद पेश की। इस मौका पर उनके हमरा चेयरमैन ज़कात कमेटी लोहीबेरवान मलिक हफीज, उम्मीदवार बराए जनरल कौंसलर मलिक नवीद आसिफ, उम्मीदवार बराए किसान कौंसलर मलिक हबीबुर रहमान, मुस्लिम लीगी रहनुमा फरीद एडवोकेट और सियासी समाजी कारोबारी शख्सियत मलिक तैमूर भी मौजूद थे। बाद वो हवेली मार्की इस्लामाबाद पहुँचे, जहाँ उन्होंने मारूफ शख्सियत गुलाम फारूक के बेटों की दावत वलीमा में शिरकत की। इस मौका पर चौधरी खालिद मुनीर का शानदार इस्तकबाल किया गया। गुलाम फारूक और दूल्हा के भाइयों ने उनका शानदार इस्तकबाल किया और फूलों के हार पहनाए, उन्हें स्टेज तक ले गए। चौधरी खालिद मुनीर ने मेजबानों को मुबारकबाद पेश की, नेक तमन्नाओं का इजहार किया और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदायगी पर उनकी तारीफ की। सूरज ढलने के बाद चौधरी खालिद मुनीर ने अपने दोस्तों के हमरा एक मुकामी ढाबे पर चाय पी, खुशगपियाँ की और इस खूबसूरत दिन को अख्तिताम पजीर किया। चौधरी खालिद मुनीर की शख्सियत मोहब्बत, खुलूस और अवामी खिदमत के जज्बे से सरशार है। वो न सिर्फ अवाम के मसाइल को सुनते हैं बल्कि उसके हल के लिए भी हर मुमकिन कोशिश करते हैं। उनकी समाजी खिदमात और अवामी रवाबत की पेश नजर उनको एक नुमाया मुकाम हासिल है। हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला चौधरी खालिद मुनीर को सेहत, कामयाबी और खिदमत खल्क की मजीद मौके भी अता फरमाए। रिपोर्ट हमजा एहसान, अकासी राजा साजिद। हमारे YouTube चैनल खबरनामा टीवी को सब्सक्राइब, फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सकें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जितने भी हमारे भाई सुनने वाले हैं सबको अस्सलाम वालेकुम। राय साहब, मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपके ख़बरनामा चैनल की वजह से जितनी भी कवरेज मिलती है किसी खुशी में, गमी में, जैसे आज हमारी मसरूफियात रही कि 2-3 जनाजे थे, जनाजे पड़े हैं, 2-3 फोतगी हुई थी, वहाँ पे दुआ वगैरह की है। हमारे चाचू चेयरमैन खालिद साहब भी हमारे साथ थे, मलिक तैमूर साहब, चौधरी एडवोकेट फरीद साहब, चेयरमैन हमारे ज़कात कमेटी के मलिक हफीज़ साहब, हमारे किसान कौंसलर हाजी हबीबुर रहमान साहब, वो भी साथ थे। अभी हम एक शादी से होकर आ रहे हैं इधर हवेली मैरिज हॉल में। आपने आगे बात की कि चौधरी खालिद साहब की शख्सियत के वाले से शायद बहुत सारे लोगों की इनकी जिन्होंने अभी इनके साथ एक तल्लक रखा, दोस्ती रखी, उठना बैठना, हमारा तल्लक तो इनके अबाउदाद के साथ है पिछले 100 साल से। तो ये एक ऐसी शख्सियत है, ये अपने यार दोस्त के पीछे या अपने चाहने वाले जिधर भी इनका एक तल्लक है, ये कट जाएंगे, पीछे नहीं हटेंगे। चौधरी खालिद एक ब्रांड है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राय साहब बहुत शुक्रिया। अज इतवार ना दिन इस तरह मसरूफियात होनी कि असा कार्ड आए होने, खुशियाँ, गमियाँ, मातम, जनाजे सारे गए हैं, सारी टीम गए हैं और लीड करने से चौधरी खालिद मुनीर साढ़े हाजी हबीब साहब, चौधरी फरीद साहब, मलिक तैमूर साहब, साढ़े कौंसलर नवीद भाई, सारी टीम में की चौधरी खालिद मुनीर साहब अल्लाह ताला साढ़े बड़े पाइए। सच्ची गल है, पहले तो हमारी वाकफी कोई नहीं सी, चौधरी साहब ना वैसे सलाम दुआ सी, लेकिन 2015 तो कोई नहीं, तकरीबन 2024 9-10 साल हो गए। चौधरी साहब उठा मोहब्बत करने वाला सच्चा और खरा शख्स मैं अपनी ज़िंदगी च नहीं देखा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साजिद भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम सुबह निकले हैं, फौतगी भी थी हमारे घर की, लेकिन उसके बावजूद भी जो इलाके के लोग हैं वो हमारे चाहने वाले हैं, हम उनकी खुशियों गमियों में जाते हैं। लेकिन इसमें यह होता है कि मलिक हफीज़ की भी काविश है, लेकिन हमारे बड़े भाई हैं चौधरी खालिद साहब,
اور سب سے بڑی بات ہے یہ بھائی تو ہیں لیکن یہ ہمارے بہت اچھے دوستوں کی طرح ہمیں لیڈ کرتے ہیں. جہاں بھی جاتے ہیں یہ ہمیں گھر سے کال کرتے ہیں کہ فلاں جگہ میں نے جانا ہے, آپ بھی پارے گے تو ہمارے ساتھ چلیں. یہ ہم سے شفقت جو کرتے ہیں بھائیوں والی بھی کرتے ہیں لیکن زیادہ دوستوں والی کرتے ہیں. اللہ ان کی زندگی میں برکت دے, اللہ ان کی زندگی میں کامیابیاں عطا کرے اور اللہ ان کے گھر میں بھی خوشیاں ان کے بچوں کی انہیں نصیب کرے. السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ساجد صاحب آپ کا شکر گزار ہوں, آج ہمیں آپ نے بولنے کا موقع دیا. میں جب اپنے اس پورے پنڈال کے ساتھ ہوتا ہوں تو مجھے دل سے خوشی ہوتی ہے. آج ہم صبح سے 3-4 جگہ فوتگیاں تھی, دوا کی, شادی پہ بھی گئے تو خالد منیر صاحب میرے ساتھ تھے, ملک حفیظ صاحب, حاجی بیبر رحمان صاحب, ملک نوید صاحب, چودھری فرید صاحب, ہم سارے اکٹھے تھے. میرا ایک تعلق سیاسی گھرانے سے ہے, پچھلے 100 سال سے میرا ایک واسطہ ہے, ایک سیاسی گھر میں پیدا ہوا ہوں. یقین مانیں مجھے بڑی صفتیں خالد منیر میں مجھے نظر آئی ہیں. ایک شہزادہ, ایک شیر دل اور ایک ہیرو آدمی ہے. میں اتنا ہی کہتا ہوں, شکریہ آپ کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, نہ بندگی میری بندگی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. میں ساجد بھائی آپ کا بہت بہت مشکور ہوں کہ آج آپ نے ایک دن خبر نامے کے ساتھ ہمیں دیا ہے اور ہم سب دوستوں کو, چودھری خالد منیر صاحب, ملک نوید آصف صاحب, ملک تیمور صاحب, ملک حفیظ صاحب, حاجی بیبر رحمان صاحب کو ایک جگہ ہمارا ایک اکٹھ کر کے ہمیں اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا موقع فراہم کیا ہے. تو میں آپ کو بتا دوں کہ بعض لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ ان کا سنڈے پبلک ڈے ہوتا ہے. ہم سب لوگوں کا آخری 1 دہائی سے ہمارا ہر دن ہی پبلک ڈے ہوتا ہے اور ہماری سنڈے نہیں, ہمارے تمام ہر دن کی مصروفیات ایک جیسی ہیں. ڈیلی غمیاں خوشیاں سب دوست اٹینڈ کرنا ایک دوسرے کی اور ایک دوسرے کا حال پوچھنا, اکٹھے بیٹھنا. اور الحمدللہ ہمارا یہ جو آخری 10 سالوں سے چودھری خالد صاحب جب ہمارے پینل کے جو ہے وہ سربراہ منتخب ہوئے, ہمارے دوستوں میں ہم عمر میں بھی بڑے تھے, ہم نے ان کو اپنا ایک امیر منتخب کیا ہے. تو آخری 1 دہائی سے ہمارا یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے اور انشاءاللہ تعالی چلتا رہے گا. آپ نے وقت بہت کم دیا ہے تو آخر میں یہی کہوں گا کہ کچھ بھی نہ کہا اور کچھ کہہ بھی گئے اور کچھ کہتے کہتے رہ بھی گئے. بہت شکریہ, بہت مہربانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اتوار کا دن ہے اور خبرنامہ ٹی وی کے راجہ ساجد صاحب نے مجھے کہا کہ آپ ایک دن مجھے دیں. تو آج کا دن میں نے راجہ صاحب سے کمٹمنٹ کی تھی کہ آج سارا دن آپ میرے ساتھ رہیں گے. تو میں صبح سے راجہ صاحب کے ساتھ ہوں. میں نے جو بھی جہاں بھی گیا ہوں, جنازہ اٹینڈ کیا ہے, ولیمے اٹینڈ کیے ہیں, لوگوں سے ملا ہوں, سب دوستوں یاروں سے ملا ہوں, علاقے میں اپنے ہر جگہ گیا ہوں, بیمار پرسی کی ہے. تو میرے جو ساتھ ہیں میرے بھائی ہیں, ماشاءاللہ میں ان کی جرأت کو اور ان کی جو رواداری ہے میں اس کو داد دیتا ہوں. اور ان میں میرے ساتھ ہیں ملک حفیظ صاحب چیئرمین زکوٰۃ کمیٹی لوئی بہر, ملک حبیب الرحمان صاحب کسان کونسلر ہیں ہمارے یونین کونسل کے, اور ملک تیمور صاحب میرے درینہ, ان کے والد صاحب کے ساتھ بھی بڑی اچھی میری لیک تھی تو مجھ پہ شفقت کرتے تھے. یہ پورا خاندان ہی ہمارا ایک نسلوں سے تعلق ہے. اور ملک نوید آصف صاحب نے جو بات کی ہے کہ 100 سال سے ہمارا باؤ جداد کا تعلق ہے, تو انشاءاللہ جی ماشاءاللہ سب جو لوئی بہر کے لوگ ہیں, جو میرے یار دوست ہیں, میرے والدین نے بھی یہی پہ زندگی گزاری ہے, ان کے والدین نے بھی. ہمارا ایک بڑا اچھا ٹائم کئی دہائیوں سے چل رہا ہے, بلکہ 100 سال سے بھی زیادہ ہو گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ ان سب کو صحت دے, سلامتی دے, تاکہ یہ ہم اسی طرح بیٹھتے رہیں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ صحت دے, اور صحت ہے تو ساری یہ ایکٹیویٹیز ہے, یہ ساری لوگوں کے ساتھ ملنا ملانا, آنا جانا, یہ سب صحت کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ میرے ان دوستوں کو, میرے بھائیوں کو, چودھری فرید ایڈوکیٹ صاحب ہیں, یہ بھی ماشاءاللہ صبح سے ہمارے ساتھ ہیں. تو ان سب کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے اور انہیں اپنی پناہ میں رکھے. آمین.